अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द मेथड्स ऑफ क्रेडिट कंट्रोल। आज हम लोगों ने ज़र एतबार को कंट्रोल करने के तरीके डिस्कस करने हैं। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने ज़र एतबार को कंट्रोल करने के मिकदारी तरीके डिस्कस किए थे। बेसिकली हमारे पास ज़र एतबार को कंट्रोल करने के दो तरीके होते हैं। नंबर 1 पे हमारे पास आ जाते हैं मिकदारी तरीके, जो कि 5 तरीके थे, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किए। नेक्स्ट आज हम लोग अमूमी या वस्फ़ी तरीके डिस्कस करेंगे। तो अमूमी या वस्फ़ी तरीके ऐसे तरीके होते हैं जो मरकज़ी बैंक सिर्फ मखसूस मकासद के हसूल के लिए अपनाता है, और ये तरीके ऐसे तरीके होते हैं जिनका लिमिटेड इफ़ेक्ट होता है। ये तरीके जो हैं मरकज़ी बैंक वो पार्टिकुलर सेक्टर ऑफ इकोनॉमी के लिए यूज़ करता है, और ये एक स्पेसिफ़िक डायरेक्शन में होते हैं, और स्पेसिफ़िक जो है ऑब्जेक्टिव्स को फुलफ़िल करने के लिए हम इनको इस्तेमाल करते हैं। तो बच्चे अमूमी या वस्फ़ी तरीक़ों की तरफ चलें तो हमारे पास ज़र की मिक़दार को कंट्रोल करने में 6 किस्म के अमूमी या वस्फ़ी तरीके इस्तेमाल होते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे हमारे पास आ जाती है इखलाकी तरगीब। दूसरे नंबर पे मरकज़ी बैंक नशर व अशायत का तरीका इस्तेमाल करते हुए ज़र की मिक़दार को कंट्रोल करता है। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाते हैं बराह रास्त इक़दामात। तो मरकज़ी बैंक जो है वो बाज़ औक़ात बराह रास्त इक़दामात उठा के जो है वो ज़र की मिक़दार को कंट्रोल करता है। चौथे नंबर पे कर्ज़ों की पाबंदी आ जाती है। पाँचवें नंबर पे इंतखाबी तरीका कंट्रोल आता है, और छठे नंबर पे हमारे पास हद मुख्ततम में तब्दीली आ जाती है। अब वन बाय वन हम लोग इन तरीक़ों को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाते हैं इखलाकी तरगीब, यानी कि मॉरल एडवाइस। मरकज़ी बैंक क्या करता है, वो वक्तन फ़वक्तन तजारती बैंकों को कुछ मॉरल एडवाइस दे रहा होता है, इखलाकी तरगीब देता है, ताकि जो तजारती बैंक हैं उनकी एक्टिविटीज़ जो हैं, उनकी जो इकनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, उनकी मुआशी सरगर्मियाँ हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ कौमी और मुल्की मुफाद के लिए हों। ठीक है, जब मरकज़ी बैंक ये देखता है कि तजारती बैंक ऐसी सरगर्मियों में मुब्तला हैं जो कौमी और मुल्की मुफाद के ख़िलाफ़ हैं, तो वो बैंक क्या करता है, उनको कोई मॉरल एडवाइस देता है, इखलाकी तरगीब देता है, उनको इखलाकी मशवरा देता है कि आप लोगों की सरगर्मियाँ जो हैं वो मुल्क और कौम की मफाद के लिए होनी चाहिए। मरकज़ी बैंक मुल्क की मुआशी सूरत हाल से उनको आगाह करता है और उनसे ताउन की दरख्वास्त करता है। बच्चे अगर दर हकीकत देखा जाए तो मरकज़ी बैंक ने ज़र की इतबार को कंट्रोल किसके ज़रिए करना होता है, अपने तजारती बैंकों के ताउन से। ज़री पॉलिसी जो इम्प्लीमेंट करनी होती है मरकज़ी बैंक ने वो तजारती बैंकों के ताउन से ही पॉसिबल होती है। तो मरकज़ी बैंक जो है वो उनको इखलाकी तरगीब का तरीका इस्तेमाल करते हुए उनसे ताउन की दरख्वास्त करता है, और उनसे इस चीज़ की भी दरख्वास्त की जाती है कि जो कर्ज़े जारी कर रहे हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ सरमायाकारी और पैदावारी मकासद के लिए किए जाएँ। गैर पैदावारी मकासद के लिए कर्ज़ों की जो है वो थोड़ी हदबंदी कर देता है अफराते ज़र की सूरत हाल में। तो बच्चे दूसरे नंबर पे हमारे पास आ जाता है नशर व अशायत। बाज़ औक़ात हमारे मुल्क का मरकज़ी बैंक जो है वो एडवर्टाइजमेंट के ज़रिए लोगों को मुल्क की माशी सूरत हाल के बारे में बाखबर रखता है, आवाम को मुल्क की माशी सूरत हाल के बारे में जो है वो आगाह करता है, ताकि आवाम भी जो है वो कारोबारी अदारों की पॉलिसियों के बारे में और इनके पैदावारी अहदाफ के बारे में, उनके पैदावारी टारगेट्स के बारे में जान सकें। ठीक है, और उसके अलावा आवाम को सरमाए के ज़खायर के बारे में जो है नॉलेज दिया जाता है, और बैंकों की शरह सूद अफराते ज़र की हालत के बारे में आवाम को आगाह किया जाता है। तो इस सूरत हाल में हमारा मरकज़ी बैंक जो है वो नशर व अशायत की पॉलिसी पे अमल दरामद कर रहा होता है। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाते हैं बराह रास्त इक़दामात। बराह रास्त इक़दामात मरकज़ी बैंक को बाज़ औक़ात जो है वो मजबूरन कुछ डायरेक्ट एक्शंस उठाने पड़ते हैं अपने तजारती बैंकों के ख़िलाफ़। जब मरकज़ी बैंक ये महसूस करता है कि ज़र एतबार से मुतल्लिक इसकी पॉलिसियों पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, जो तजारती बैंक हैं वो उसकी पॉलिसियों को फॉलो नहीं कर रहे, तो मरकज़ी बैंक को मजबूरन कुछ
براہ راست اقدامات کرنے پڑتے ہیں، ان میں کیا آ جاتا ہے، مرکزی بینک کیا کرے گا، ان کے حساب گھر کی سہولت ختم کر دیتا ہے۔ بچے حساب گھر کا ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا، یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہوتا ہے جو ہمارا مرکزی بینک اپنے ممبر تجارتی بینکوں کو فراہم کرتا ہے تاکہ تجارتی بینکوں کے نمائندے اکٹھے ہو کر اپنے کھاتوں کی کلیئرنس کر سکیں، ایک دوسرے کی واجب الاعاد اور واجب الوصول رقم کا حساب کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈیبٹ اور کریڈٹ کے اصول کے ذریعے وہ لوگ اپنے اکاؤنٹس کی سیٹلمنٹ کرتے ہیں۔ تو مرکزی بینک کیا کرتا ہے، جب وہ دیکھتا ہے کہ جو ممبر تجارتی بینک ہیں وہ میری پالیسیوں پر عمل درآمد نہیں کر رہے تو وہ ان کی حساب گھر کی سہولت ختم کر دیتا ہے، وہ فہرستی بینکوں کو غیر فہرستی قرار دے کر ان کی بڑی زیادہ جو مراعات ہیں، ریلیکسیشن جو ان کو مل رہی ہوتی ہیں، وہ بھی کینسل کر دیتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ براہ راست اقدامات میں مرکزی بینک کیا کرتا ہے، ان کے محفوظ زر نقد کے تناسب میں اضافہ کر دے گا۔ ہم نے لاسٹ جو مقداری طریقے ڈسکس کیے تھے اس میں بھی ہم نے محفوظ زر نقد کے تناسب کو ڈسکس کیا تھا۔ تو بچے مرکزی بینک کیا کرتا ہے، ان کے محفوظ زر نقد کے تناسب میں اضافہ کر دے گا تاکہ ان کے قرض جاری کرنے کی صلاحیت کم ہو جائے۔ جب وہ ان کے محفوظ زر نقد کے تناسب میں اضافہ کر دیتا ہے تو مرکزی بینکوں کی قرض جاری کرنے کی صلاحیت میں کمی آ جاتی ہے، اور یا پھر مرکزی بینک کیا کرتا ہے، ان کی ہنڈیوں پہ دوبارہ بٹا لگانے سے انکار کر دیتا ہے۔ یہ جو ایکشنز ہیں، یہ براہ راست اقدامات ہیں، یہ مرکزی بینک کو اس صورت میں اٹھانے پڑتے ہیں جب جو ممبر تجارتی بینک ہیں وہ مرکزی بینک کی پالیسیوں پہ عمل درآمد نہیں کر رہے ہوتے، وہ ملک کی معاشی صورتحال سے نمٹنے کے لیے، افراط زر اور تفریط زر کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مرکزی بینک کے ساتھ تعاون نہیں کرتے۔ چوتھے نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں قرضوں پر پابندی۔ یہ ایسی صورتحال ہوتی ہے، یہ آخری لمٹ ہوتی ہے، آخری حد تک دیکھنے کے بعد مرکزی بینک جو ہے وہ یہ قدم اٹھاتا ہے، لیکن تاحال یہ مرکزی بینک جو ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ وہ یہ قدم نہ اٹھائے، لیکن جب ہماری معاشی صورتحال جو ہے بدحالی کی طرف چلی جاتی ہے، ہماری اکنامک کنڈیشنز جو ہیں وہ بدترین ہو جاتی ہیں، تو مرکزی بینک کو مجبوراً قرضوں پر پابندی لگانی پڑتی ہے۔ مرکزی بینک کیا کرتا ہے، تجارتی بینکوں کے قرضے دینے پر پابندی عائد کر دیتا ہے۔ یہ طریقہ بہت ہی مشکل اور خصوصی حالات میں اختیار کیا جاتا ہے، لیکن جب ہماری معاشی صورتحال جو ہے وہ بدحالی کے دور کی طرف چلی جاتی ہے تو مرکزی بینک کو مجبوراً قرضوں پر پابندی لگانی پڑتی ہے۔ یہ بھی عمومی یا وصفی طریقے کی ایک قسم ہے۔ پانچویں نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے انتخابی طریقہ کنٹرول۔ اب بچے یہ ایسا طریقہ کار ہوتا ہے جس میں مرکزی بینک صارفین کی قوت خرید کو کم یا زیادہ کر کے زر کو کنٹرول کرتا ہے۔ بیسیکلی بچے پراپر سینیریو سارا دیکھیں افراط زر اور تفریط زر کا، تو افراط زر کی صورتحال میں کیا ہوتا ہے، لوگوں کے پاس زر کی مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جب زر کی مقدار میں اضافہ ہوتا ہے، لوگوں کے پاس جو ہے وہ زر جو ہے زیادہ مقدار میں موجود ہوتا ہے، تو وہ لوگ جو ہیں چیزوں کی ڈیمانڈ زیادہ کرتے ہیں۔ جب وہ ڈیمانڈ زیادہ کرتے ہیں تو آٹومیٹیکلی قیمتوں میں کیا ہو جاتا ہے، اضافہ ہو جاتا ہے۔ افراط زر کی صورت میں قیمتوں میں اضافے کا رجحان پایا جاتا ہے، تو مرکزی بینک جب دیکھتا ہے کہ لوگ چیزوں کی زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، قیمتوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے، تو اشیاء کی خرید کی شرائط بھی سخت کر دی جاتی ہیں تاکہ جو ہے ملک میں افراط زر کی صورتحال پہ قابو پایا جا سکے۔ اور جب مرکزی بینک نے زر کی رسد کو بڑھانا ہوتا ہے، یعنی کہ تفریط زر کی صورت میں، تو اشیاء کی خرید کی شرائط نرم کر دی جاتی ہیں۔ تفریط زر کی صورتحال میں ویسے بھی بچے لوگوں کے پاس زر کی مقدار کم ہوتی ہے، جب زر کی مقدار کم ہوتی ہے لوگ چیزوں کی ڈیمانڈ کم کرتے ہیں، جب لوگ چیزوں کی ڈیمانڈ کم کرتے ہیں تو آٹومیٹیکلی پرائسز میں کمی واقع ہو جاتی ہے، پرائسز میں بھی کمی واقع کر دی جاتی ہے اور اشیاء کی خرید و فروخت کی شرائط بھی نرم کر دی جاتی ہیں تاکہ ملک میں زر کی رسد کو بڑھایا جا سکے۔
उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं हद मुख्ततम में तब्दीली। बच्चे हद मुख्ततम क्या होता है? ये हमारी मार्जिन लाइन होती है। ये बेसिकली हमारे पास जो है वो कर्ज़े और कर्ज़े की कफ़ालत की मालियत के दरमियान फ़र्क होता है। अब कर्ज़े की कफ़ालत से क्या मुराद है बच्चे? जब भी हम बैंक के पास लोन लेने के लिए जाते हैं, हम बैंक के पास कर्ज़ लेने के लिए जाते हैं, तो बैंक क्या करता है? हमसे कर्ज़े की कुछ कफ़ालत तलब करता है। ठीक है, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम लोग गाड़ी लेने के लिए जाते हैं बैंक के पास, हम लोन लेने जाते हैं कि हमने गाड़ी जो है वो ख़रीदनी है, तो हम बैंक से लोन तलब करते हैं। हम फॉर एग्ज़ाम्पल 10 लाख रुपए का लोन तलब करते हैं बैंक से, तो बैंक क्या करेगा? कहेगा कि इसका 20% जो है वो कर्ज़े की कफ़ालत के तौर पे करें। अब 10 लाख का 20% हम लोग कर्ज़े की कफ़ालत के तौर पे करते हैं, तो ये जो है ये हमारे पास हद मुख्ततम होती है। तो बैंक जब देखता है कि मुल्क में अफरात ज़र है, तो वो क्या करता है? हद मुख्ततम को बढ़ा देता है, ताकि जिससे लोगों की कर्ज़ लेने की सलाहियत कम हो जाए और ज़र की मिकदार में जो है वो कमी वाक़या हो सके। और उसके अपोज़िट तफरीत ज़र की सूरत हाल में हद मुख्ततम को कम कर दिया जाता है, ताकि लोगों की कर्ज़ लेने की सलाहियत ज़्यादा हो सके और ज़र की रसद में इजाफ़ा किया जा सके। तो बच्चे आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा ज़र एतबार को कंट्रोल करने के तरीके जो हैं वो आज हमारे कंप्लीट हो गए हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।